बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 3 जनवरी का आगाज़ हो गया है जुमे के दिन का, और बड़ी अहम चीज़ें मैंने इस वीडियो में आपके साथ शेयर करनी है कि पस पर्दा क्या चल रहा है। बड़ी अहम मालूमात जो इससे पहले इस पे ईसा नकवी साहब ने सिर्फ बात की है और मैंने नहीं देखा कि किसी ने इस पर बात की हो। और बहुत सी अहम चीज़ें मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ कि जो पस पर्दा मुज़ाकरात चल रहे हैं उसमें PTI को क्या ऑफ़र की गई और इमरान खान साहब के पास जो कुछ अहम PTI की शख्सियात हैं वो क्या पैगाम लेकर गई हैं। और जब मैं ये चीज़ें आपके सामने रखूँगा तो आपको समझ आएगी कि क्यों साहबजादा हामिद रज़ा जो इस वक्त सबसे ज़्यादा वेल इन्फॉर्म्ड हैं, इसलिए वेल इन्फॉर्म्ड हैं कि वो जो मुज़ाकराती कमेटी है उसके इमरान खान साहब ने उनको स्पोक्स पर्सन जो है वो बनाया है। और साहबजादा हामिद रज़ा जो जिस तरह से डट के और इमरान खान साहब के साथ खड़े हुए हैं, अल्लामा राजा नासिर अब्बास हों, साहबजादा हामिद रज़ा हों, इमरान खान उन पर, इन दोनों पर बहुत ज़्यादा एतमाद भी करते हैं। और आपने एक चीज़ और देखी कि जब वकला मिले इमरान खान साहब से और उसमें बैरिस्टर गौहर साहब भी थे, तो इमरान खान साहब ने बैरिस्टर गौहर साहब को कैटेगोरिकल कहा कि आपने जाकर बताना है कि हमारी जो तरसीलात ज़र रोकने की, जो रेमिटेंसेस रोकने की तहरीक है वो शुरू हो चुकी है और वो हम मौखर नहीं कर रहे। तो बैरिस्टर गौहर साहब बाहर आते हैं और बैरिस्टर गौहर साहब बाहर आकर और उनसे पूछा जाता है तो वो कहते हैं इस पे बात ही नहीं हुई। लेकिन जब मुज़ाकराती टीम मिलती है और तो साहबजादा हामिद रज़ा बाहर आकर और प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, साथ उनके अल्लामा राजा नासिर अब्बास भी होते हैं और उमर अयूब साहब भी होते हैं और दीगर मुज़ाकराती कमेटी के मेंबर्स भी होते हैं, और वो बड़ी जुर्रत के साथ साहबजादा हामिद रज़ा वो बात करते हैं। पहला नुक्ता ही आकर बयान करते हैं कि इमरान खान ने कहा है कि हमारी ये तहरीक जारी थी, जारी है और जारी रहेगी। तो वो बग़ैर लगी लिपटी जो है वो बात करते हैं जो इमरान खान साहब ने जेल में कही होती है, वो बिल्कुल कंप्रोमाइज़ नहीं करते। अब आपने देखा कि साहबजादा हामिद रज़ा साहब ने कल ये ट्वीट किया कि हमारे मुस्कुराने के दिन आ चुके हैं। फिर उन्होंने कल रात को काशिफ अब्बास साहब के प्रोग्राम में कहा कि हमारे हंसने के नहीं कहके लगाने के दिन आ चुके हैं। और एक उनसे शायद हमारे रिपोर्टर हैं आलिजा, शायद आलिजा ने ये सवाल उनसे किया था, क्योंकि आवाज़ से मुझे लगा कि आलिजा सवाल कर रहे हैं। पार्लियामेंट में जब ये मुज़ाकरात के लिए पहुँचे थे तो उन्होंने वहाँ पर कहा, सवाल जो रिपोर्टर्स दीगर भी थे उनके सवाल के जवाब में, कि हमारा बहुत ज़्यादा मुस्कुराने और हंसने के दिन आ गए हैं। तो साहबजादा हामिद रज़ा फिर इसी तरह से, अगर आप काशिफ अब्बासी साहब के प्रोग्राम में साहबजादा हामिद रज़ा साहब की बॉडी लैंग्वेज देखें, जितने वो रिलैक्स हैं, जितने वो पुरएतमाद हैं, तो इससे ये अंदाज़ा होता है कि पस पर्दा कुछ चीज़ें बहुत आगे बढ़ गई हैं अब। और इसी के साथ आप एक और चीज़ देखें जहाँ पे साहबजादा हामिद रज़ा साहब बहुत पुरएतमाद हैं, बड़े एतमाद के साथ मुस्कुरा के बात कर रहे हैं, इस तरह से ट्वीट्स कर रहे हैं। वहीं पे PMLN से ख्वाजा आसिफ जो हैं वो कहते हैं कि देख लेना ये क्यों मुज़ाकरात कर रहे हो, पिछले 15 दिन में ऐसा क्या हुआ है कि PTI आपके साथ मुज़ाकरात के लिए बैठने पर तैयार हो गई है। मियाँ जावेद लतीफ़ की गुफ्तगू आपके सामने है। शहबाज शरीफ कहते हैं कि उन्हें वसवसे आ रहे हैं, वो कहते हैं कि जितनी मौजूदा आर्मी चीफ़ ने इस हुकूमत को सपोर्ट दी है उतनी शायद ही कभी किसी आर्मी चीफ़ ने किसी भी पाकिस्तान की तारीख में किसी हुकूमत को सपोर्ट दी हो। लेकिन वो कहते हैं दुआ है कि शराकतदारी चलती रहे, लेकिन मुझे वसवसे भी आते हैं। तो ये क्या है, ये ऐसा क्या है, क्यों शहबाज शरीफ को वसवसे आ रहे हैं। और फिर इसी से जुड़ी एक और चीज़ ये देखें कि अभी कोई आधा पौना घंटा पहले अचानक जो व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल सहाफ़ी हैं वो अचानक ट्वीटें करना शुरू हो गए कि इमरान खान से कोई पस पर्दा राब्ते नहीं है, इस्टेब्लिशमेंट के कोई मामला तय नहीं हो रहे, कोई इमरान खान को डील की ऑफ़र नहीं की गई, कोई इमरान खान से राब्ता नहीं किया गया, कोई बनी गाला मुंतकली की ऑफ़र नहीं की गई। ये ट्वीट्स भी अचानक करवाए गए हैं। ये ट्वीट्स क्यों करवाए गए हैं? क्योंकि अब बातें खुल के सामने आने लग गई हैं और अब चीज़ें मज़ीद आगे बढ़ेंगी। और मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, बड़ी क्लियर चीज़ बता दूँ कि इमरान खान साहब के पास जो मुज़ाकराती ये जो टीम है ये तो जारी है, ये जाके इमरान खान साहब से डिस्कस करती है कि मुज़ाकरात में क्या कुछ हुआ है। लेकिन ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, जो 7 रुकनी कमेटी PTI की है, उधर दूसरी साइड पे हुकूमत है, इधर कुछ भी नहीं है। ये सिर्फ आंखों का धोखा है, ये सिर्फ दिखाने के लिए है, ये सिर्फ बताने के लिए है। और मामलात पस पर्दा चल रहे हैं, जो पस पर्दा चीज़ें चल रही हैं उसमें आप ये कह सकते हैं कि इमरान खान साहब से इस निज़ाम ने रहम की अपील कर दी है। इमरान खान से ये निज़ाम NRO चाहता है, ये निज़ाम ढील चाहता है, ये निज़ाम ढील चाहता है। और इमरान खान साहब को जो चीज़ें बाकायदा दरख्वास्त की गई है वो क्या है। अच्छा, यहाँ पर मैं शुरू में ही आपको एक चीज़ बता दूँ, ये बात शुरू करने से पहले, कि इमरान खान साहब के पास जो PTI की शख्सियात ये पैगाम लेकर गई हैं, उन्होंने तो वो सिंसेरिटी के साथ पैगाम लेकर गई हैं, जो उनको पैगाम दिया गया वो लेकर गई हैं। लेकिन पैगाम देने वालों के जहन में क्या है,
کیا واقعی پس پردہ اتنی بڑی پیش رفت ہو گئی ہے جو انٹرنیشنل پریشر آنا شروع ہو گیا ہے کہ کانپیں ٹانگ رہی ہیں اور اس لیے اب عمران خان سے جو ہے وہ NRO مانگا جا رہا ہے, عمران خان سے ڈیل مانگی جا رہی ہے, عمران خان کو رحم کی اپیل کی گئی ہے, یا یہ بہت بڑا ٹریپ ہے. یہ بہت بڑا ٹریپ اس لیے ہے کہ ایک طرف پی ٹی آئی کو انگیج کریں تاکہ ٹمپریچر نیچے لائے پی ٹی آئی, اور وہ جو اوورسیز پاکستانی جو کچھ کر رہے ہیں وہ روک دیں. وہ ریمیٹنسز والی بات میں نہیں کر رہا, جو وہ ای میلز کر رہے ہیں, جو وہ ٹویٹر کے اوپر جو کچھ کر رہے ہیں, جو وہ اپنے اپنے جو ایریاز کے ممبر ہیں پارلیمنٹ کے, چاہے وہ UK میں ہو, یورپ میں ہوں یا امریکہ میں ہوں, وہ اپنے اپنے حلقوں کے جو ممبر ہیں پارلیمنٹ کے, ان کو جس طرح سے وہ اپروچ کر رہے ہیں, کیا اس سب کا مقصد یہ ہے کہ عمران خان کو ٹھنڈا کر کے اور انگیج کر کے اور ان کو یہ پیغام دیا جائے کہ بس آپ کی جو کوششیں ہیں کاوشیں ہیں وہ رنگ لے آئی ہیں, اب آپ ایزی ہو جائیں, اب یہاں پہ معاملات بہتر طریقے سے آگے بڑھ رہے ہیں. کہیں یہ بہت بڑا ٹریپ تو نہیں ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کا پریشر بالکل کم کر دیا جائے اور عمران خان کو انگیج کر لیا جائے, اور مہینے ڈیڑھ مہینے کے اندر اندر ٹرمپ انتظامیہ, جب ٹرمپ ابھی صدر بن جائیں گے تو اب یہ بات میں نہیں کہہ رہا, جو اس وقت اداروں کے قریب بہت قریب اینکرز ہیں اور یوٹیوبرز ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ادارے بہت کانفیڈنٹ ہیں کہ سعودی عرب کے ذریعے وہ امریکہ کو رام کر لیں گے, اور کچھ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ٹینشن نہیں ہے, ہمارے پاس بہت کچھ امریکہ کو قائل کرنے کے لیے موجود ہے, ان کو راضی کرنے کے لیے, ان کو مینیج کرنے کے لیے ہمارے پاس بہت کچھ موجود ہے. اب وہ کیا ہے, ایسا کیا ہم امریکہ کو دیں گے کہ امریکہ اس بات پر راضی ہو جائے گا کہ آپ جو بائیڈن کے دور میں جو کچھ پاکستان کے اندر آپ نے انسانی حقوق کی پامالیاں کی ہیں یہ برقرار رکھیں, جاری رکھیں, اور آپ عمران خان کے ساتھ بھی ظلم جبر یہ سب کچھ کرتے رہیں, عوام کے ساتھ بھی جو کرنا ہے کرتے رہیں, تو ایسا کیا ہم امریکہ کو دیں گے, یہ ایک سوال ہے جس کا کسی کو پتہ نہیں ہے. لیکن جو بھی ہے, یا تو یہ میں نے آپ کو بتایا کہ پس پردہ بہت بڑی پیش رفت ہو گئی ہے انٹرنیشنل دباؤ کی وجہ سے, اور ہماری جو حکومت اور ادارے ہیں وہ جو 31 جنوری سے پہلے یہاں پہ کوئی بڑی چیز کرنا چاہتے ہیں, یا پھر یہ ٹریپ ہے کہ ان کو بھی ٹھنڈا کرو, پس پردہ کوشش کرو, اور جیسے ہی باہر سے گرین سگنل مل جاتا ہے کہ اوکے آپ رکھیں جیل میں عمران خان کو, جو آپ نے اپنی عوام کے ساتھ کرنا ہے کریں, ہمیں آپ سے یہ چیزیں چاہیے, اور اگر آپ ہماری یہ باتیں مان لیتے ہیں تو ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں ہے کہ آپ اپنے عوام کے ساتھ کیا کر رہے ہیں, آپ عمران خان کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. تو پھر دوبارہ 1 فروری سے یا مڈ فروری سے جب بھی دوبارہ وہ لہر شروع ہو جائے پاکستان کے اندر, جو لہر ابھی تھوڑی سی تھمی ہوئی ہے, جو لوگوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا تھا وہ اس طرح سے نہیں ہو رہا, تو یہ ایک سوال ہے جس کا جواب ابھی نہیں دیا جا سکتا. لیکن جو چیزیں میں آپ کو پورے وثوق کے ساتھ بتا رہا ہوں, اور اس سے پہلے میں ضرور کریڈٹ دوں گا عیسیٰ نقوی صاحب کو کہ یہ خبر سب سے پہلے عیسیٰ نقوی صاحب نے بریک کی, لیکن یہ اس خبر کو کسی نے اس طرح سے پک کیا نہیں ہے, کسی کی توجہ اس طرف نہیں گئی جو عیسیٰ نقوی صاحب نے بات کی ہے. جب عیسیٰ نقوی صاحب نے بات کی تو میں نے بھی پھر کچھ لوگوں سے رابطہ کیا کہ یار یہ عیسیٰ نقوی صاحب نے بات کی ہے, کیونکہ مجھے پتا ہے کہ عیسیٰ نقوی صاحب ایسے بات کر نہیں سکتے, لیکن میں نے جب چیک کیا تو پھر اس بات کی تصدیق ہوئی ہے مجھے کہ بالکل عمران خان صاحب سے جا کے یہ چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں. وہ چیزیں کیا ہیں؟ پہلا تو عمران خان صاحب کو کہا گیا ہے کہ ہم آپ کو بنی گالہ شفٹ کر دیتے ہیں, لیکن اس کے لیے شرط یہ رکھی گئی ہے کہ آپ خود عدالت سے رجوع کریں, یا جو بھی متعلقہ فورم بنتا ہے اس سے آپ رجوع کریں, درخواست دیں, آپ مطلب یہی آپ لکھیں جو بھی آپ نے لکھنا ہے, جس میں ان کو کہا گیا کہ آپ چلیں یہ لکھ دیں کہ عمران خان کو تھریٹ ہے, ان کی جان کو خطرہ ہے جیل میں, اور یہ پنجاب حکومت عمران خان کو نقصان پہنچا سکتی ہے, مریم نواز سرکار نقصان پہنچا سکتی ہے. تو آپ یہ درخواست دیں گے, اور وہ متعلقہ فورم تو پھر ہمارے ہاتھ میں, عدالتیں ہمارے ہاتھ میں, وہ جو جج ہوگا چابی والا کھلونا اس کو کہہ دیں گے, یا متعلقہ جو بھی انتظامیہ کا بندہ ہوگا اس کو کہہ دیں گے, وہ اپروو کر دے گا کہ جی بالکل ان کے خدشات ہیں, تو لہٰذا الاؤ کی جاتی ہے درخواست کہ عمران خان کو بنی گالہ جو ہے وہ شفٹ کر دیا جائے. پہلی تو یہ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ آفر کی گئی. دوسرا عمران خان صاحب کو کہا گیا کہ آپ جب بنی گالہ شفٹ ہو جائیں گے تو ہم 2 کام کریں گے, ایک کام آپ کریں گے, ایک کام ہم کریں گے. آپ یہ کریں گے کہ آپ جب بنی گالہ شفٹ ہوں گے تو آپ اداروں کے حوالے سے اپنا رویہ نرم کریں گے, آپ اداروں کے حوالے سے اپنے سوشل میڈیا کو روکیں گے, آپ اداروں کے اور اداروں کی شخصیات کے حوالے سے اپنے سوشل میڈیا کو کہیں گے کہ وہ سخت چیزیں نہیں کریں گے, آپ کے ٹویٹر کے اوپر کوئی ایسی چیز نہیں آئے گی, آپ کا جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو آپ میسیجنگ کریں گے, ان کو آپ میسیج دیں گے کہ وہ اب وہ چیزیں نہ کریں جو اس وقت وہ کر رہے ہیں. جو اوورسیز پاکستانی ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز کو ای میلز کر رہے ہیں, یورپین یونین کو ای میلز کر رہے ہیں,
امریکہ میں جو ای میلز کر رہے ہیں، سوشل میڈیا پہ جو وہ ٹیگ کر رہے ہیں، یہ چیزیں اوورسیز پاکستانی روک دیں گے جب وہ کہتے ہیں کہ پہلا سٹیپ یہ ہے کہ ہم نے آپ کو بنی گالہ شفٹ کروا دیا، دوسرے سٹیپ میں آپ نے دینا ہے، ایک چیز آپ ہمیں دیں گے، اس کے بدلے ایک چیز ہم آپ کو دیں گے۔ ہم نے آپ کو دے دیا بنی گالہ منتقلی، اس کے بدلے آپ ہمیں کیا دیں گے؟ آپ ہو جائیں گے اداروں کے حوالے سے کوئی تنقید نہیں کریں گے، سخت بات نہیں کریں گے، اداروں کی قیادت کے حوالے سے بات نہیں کریں گے، تو پھر ہم آپ کو اس کے بدلے میں کیا دیں گے؟ اس کے بدلے میں ہم عدالتوں کو آزاد چھوڑ دیں گے، اور ہم عدالتوں کو کہیں گے کہ جی آپ میرٹ پہ فیصلے کریں، اور میرٹ پہ پھر آپ نے بری ہونا ہے، تو آپ بری ہوتے چلے جائیں گے، آپ کیسز آپ کے ختم ہوتے چلے جائیں گے۔ تو اس طرح سے کانفیڈنس بلڈنگ میئرز ہوں گے، سی بی ایمز ہوں گے، ایک چیز ہم کریں گے، پہل ہم کرتے ہیں، آپ کو بنی گالہ شفٹ کرتے ہیں، پھر آپ اس کا جواب دیں، پھر ہم جواب میں عدالتوں کو آزاد کریں گے، ججز کو آزاد کریں گے، ججز کو کہیں گے کہ آپ میرٹ پہ فیصلے دیں، اور میرٹ پہ فیصلے آپ کے حق میں آئیں گے، آپ بری ہوں گے، اور یہ چیز ہوگی۔ اور پھر اگلی چیز خان صاحب کو یہ کہی گئی ہے کہ جب یہ چیزیں ہو جائیں گی، 3 چیزیں ہمارے درمیان 4 چیزیں ہو جائیں گی، تو پھر ہم یہ کریں گے کہ پھر آپ یا پھر ہم نون لیگ کی جو ہے، جو ہم نے ان کو بیساکھیاں دی ہوئی ہیں، جو ہم نون لیگ کو ہر جگہ ان کو بچاتے ہیں، ان کی خاطر ہم نے عدالتوں کو بے وقت کر دیا ہے، عدالتوں کو ہم نے مینیج کر لیا ہے، سوشل میڈیا کو کے ساتھ جو کچھ کیا جاتا ہے، جو فائر وال ہے، جو ٹویٹر بند کیا ہوا ہے، جو اور قدغنے ہیں، جو پنجاب کو پورا کنٹرول کیا ہوا ہے کہ مریم بی بی جو ہے اس کو کوئی تنگی نہ ہو، اس کے لیے کوئی مشکل نہ ہو، وہاں پہ پنجاب میں کسی کو ریلی نہیں کرنے دیتے، کسی کو پولیٹیکل ایکٹیویٹی نہیں کرنے دیتے، کچھ نہیں کرنے دیتے، جو تھوڑا سا مریم نواز کے لیے چیلنج بنتا ہے تو اس کے گھر میں جا کے توڑ پھوڑ کی جاتی ہے، اس کی فیملی ممبر کے ساتھ بدتمیزی کی جاتی ہے، یہ سب چیزیں رک جائیں گی۔ پھر آپ جانیں اور یہ حکومت جانے، اگر آپ کے اندر دم خم ہے، آپ اس حکومت کو گرا دیتے ہیں تو ہم اس حکومت کے سامنے نہیں کھڑے ہوں گے۔ آپ اگر حکومت کو گرا سکتے ہیں، آپ حکومت کو گرا دیجئے گا، لیکن جب ہم یہ آپ کو اعتماد دے دیں گے، ہم اپنی کمٹمنٹ پوری کریں گے کہ آپ حکومت کو گرائیں، ہم حکومت کو نہیں بچائیں گے، تو پھر اگلی چیز آپ ہمیں یہ کمٹمنٹ دیں کہ آپ کی اگر حکومت آتی ہے تو آپ اداروں کے ساتھ، اداروں کی شخصیات کے ساتھ کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں کریں گے، آپ کوئی انتقام نہیں لیں گے، تو یہ اگلی آپ کی کمٹمنٹ ہے۔ تو یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک چیز ہم کریں گے، پھر ایک چیز آپ کریں گے، ایک چیز ہم کریں گے، ایک چیز آپ کریں گے۔ جب یہ بات عمران خان صاحب کے ساتھ تک پہنچی تو مجھے جنہوں نے بتایا ان کے مطابق عمران خان صاحب اور جو پی ٹی آئی کی وہاں پہ شخصیات یا عمران خان صاحب کے جو اتحادی جو وہاں پر موجود تھا، اس ملاقات میں سب کا کنسنسس تھا، پہلے نقطے پہ ہی سب نے کہا کہ جی ہم یہ پیغام ضرور آپ کے پاس لے کر آئے ہیں، لیکن اگر آپ ہماری رائے پوچھتے ہیں تو ہماری رائے میں آپ کو بنی گالہ شفٹ نہیں ہونا چاہیے۔ خان صاحب کا تو پہلے ہی پتا تھا، انہوں نے پہلے اس لیے کہہ دیا کہ یہ نہ ہو کہ خان صاحب یہ سمجھیں کہ ہم شاید خان صاحب کو جا کے اور تھوڑا سا ٹھنڈا کر رہے ہیں کہ نہیں خان صاحب آپ شفٹ ہو جائیں۔ تو پہلے جو لوگ پیغام لے کر گئے پی ٹی آئی کی شخصیات، انہوں نے کہا کہ خان صاحب آپ کو بنی گالہ اس طرح سے شفٹ نہیں ہونا چاہیے، اور آپ کو درخواست دینی چاہیے۔ خان نے کہا میرا فیصلہ آپ کو پہلے سے پتہ ہے، میں پاگل ہوں کہ میں اس موقع کے اوپر جو ہے وہ ان کو درخواست دے کے اور بنی گالہ شفٹنگ کے حوالے سے چیزیں کروں۔ گو کہ پی ٹی آئی کے اندر ایک سوچ یہ ابھی بھی ہے، ایک سوچ یہ ہے کہ ہمیں اس موقع پہ، یعنی یہ خان صاحب کا فیصلہ نہیں ہے، یہ خدشات پارٹی کے ہیں۔ کچھ لوگوں کا پی ٹی آئی میں یہ خیال ہے کہ بشرا بی بی صاحبہ کی طرف سے، علیمہ خان صاحبہ کی طرف سے، یا پارٹی کی طرف سے عمران خان صاحب اپلیکیشن نہ دیں، پارٹی یہ اپلیکیشن دے کہ ہمارے وہ لیڈر ہیں، یا بشرا بی بی کہتے ہیں کہ کہتی ہیں کہ وہ میرے ہسبینڈ ہیں، یا علیمہ خان کہتی ہیں کہ میرے بھائی ہیں، ان کی جان کو خطرہ ہے اس حکومت سے، اس نظام سے، ان کو شفٹ کیا جائے بنی گالہ۔ تو یہ مطلب خان صاحب پہ بات بھی نہیں آئے گی، اور کچھ لوگوں کا سنسیئرٹی کے ساتھ یہ خیال ہے کہ ہمیں یہ کر لینا چاہیے اس موقع پہ، اگر یہ نظام اتنا انڈر پریشر آیا ہوا ہے تو ہمیں یہ چیز کر لینی چاہیے، اور خان صاحب کو ہمیں سیکیور کر لینا چاہیے، اور بنی گالہ جب آ جائیں گے تو چیزیں آسان ہو جائیں گی ہمارے لیے۔ یہ ایک رائے یہ بھی ہے، لیکن خان صاحب کا ابھی تک یہ فیصلہ ہے کہ وہ بنی گالہ شفٹ نہیں ہوں گے۔ اب تو یہ بات وہ اوپنلی باہر لے آئے ہیں خان صاحب، اور انہوں نے کیٹیگوریکل یہ کہہ دیا، اپنے ٹویٹس میں بھی کہہ دیا اور ساری جگہ کہ وہ یہ چیزیں نہیں کریں گے۔ تنقید کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ جو تنقید بنتی ہے میں کروں گا، آپ اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں، میں تنقید نہیں کروں گا، لیکن مجھ سے اگر ماضی کے بارے میں سوال کیا جائے گا تو میں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو بات میں جیل میں بیٹھ کے کرتا رہوں بعد میں اوپنلی نہ کروں، تو یہ نہیں ہو سکتا۔ تو عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ میری پہلی شرط یہ ہے کہ آپ ججز کو آزاد چھوڑ دیں، آپ ججز کو آزادانہ فیصلے کرنے دیں، آپ ججز کو میرٹ پہ فیصلے کرنے دیں۔ تو یہ پہلا نقطہ ہے عمران خان صاحب کی طرف سے۔ عمران خان صاحب اس بات پر نہیں آ رہے کہ وہ بنی گالہ اس طرح سے
जो है वो शिफ्ट हो जाएं। अब मैं आपको एक चीज़ और अर्ज़ करना चाहता हूँ, आप डॉट्स कनेक्ट करें ना तो आपको समझ आएगी कि जो कल मुज़ाकरात हुए हैं उसमें जो कुछ पीटीआई की मुज़ाकराती टीम कहती रही है, चूँ चरां भी नहीं की हुकूमती और इत्तेहादियों ने, जो हुकूमत के इत्तेहादी हैं उन्होंने कोई उसके ऊपर कंट्राडिक्ट किया ही नहीं है। हुकूमत को कोई मसला नहीं था, और कल जो तारीख ली है, जो टाइम लिया, वो पीटीआई ने लिया है कि हम इमरान खान साहब से मिलना चाहते हैं और बात करना चाहते हैं, और इसलिए डिले हुए, वरना हुकूमत की तरफ से कोई डिले नहीं था। पीटीआई ने तो कल देने थे रिटर्न अपने मुतालबात, और पीटीआई की किसी हिकमत के तहत पीटीआई ने वो अपने रिटर्न मुतालबात नहीं दिए। इसमें कोई उनकी नाअहली या नालायकी नहीं, उसमें एक हिकमत है, और कुछ चीज़ें हैं मेरे पास कि क्यों वो खैर अभी चीज़ें आगे बढ़ने दें। तो पीटीआई ने रिटर्न नहीं दिया, वो इमरान खान साहब से मिलेंगे और मिलने के बाद वो देंगे, और हुकूमत जो है वो हुकूमती लोग सुनते रहे। और फिर एक चीज़ और आप देखें कि हुकूमत ने पीटीआई से ये इस्तदा नहीं की कि आप सिविल नाफरमानी की तहरीक को के ऐलान को वापस लें। फिर एक चीज़ और बहुत अहम है कि हुकूमत की जानिब से, और इस बात की तस्दीक साहबजादा हामिद रज़ा साहब ने भी की है काशिफ अब्बासी साहब के प्रोग्राम में, कि हुकूमत से पूछा है कल पीटीआई ने कि क्या आपके भी कोई मुतालबात हैं। हुकूमत ने कहा है कि हमारा आपसे कोई मुतालबा नहीं है, हमारा कोई डिमांड्स नहीं है। तो ये बहुत बड़ी चीज़ है कि हुकूमत ने कोई मुतालबा ही नहीं किया पीटीआई से, कोई डिमांड ही नहीं की। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। और वैसे आप इमरान खान साहब ज़ाहिर है हर चीज़ ओपन उसमें ले आए हैं डोमेन में। इमरान खान साहब ने यह भी बता दिया कि जब उनको अटक ले जाया गया था तो वहाँ उनको कहा गया था कि आप 3 साल के लिए पाकिस्तान से चले जाएं, लेकिन इमरान खान साहब ने इनकार किया था। और फिर ये एक चीज़ आप और देखें जिसको बहुत ज़्यादा डिस्कस भी किया जा रहा है कि इमरान खान साहब का नाम वो जो आलामी है उसमें बानी चेयरमैन नहीं लिखा हुआ, उसमें क्या लिखा हुआ है, इमरान खान साहब लिखा हुआ है। और उसमें मैं जल्दी आपके सामने रख देता हूँ कि वो पहली 2 पेजेस का मुश्तरका आलामिया है, और उसमें एक तो पीटीआई के तरफ से कि उमर अयूब, अली अमीन गंडापुर साहब, सलमान अकरम राजा साहब, असद कैसर साहब, सेनेटर राजा नासिर अब्बास साहब और साहबजादा हामिद रज़ा साहब, ये थे हुकूमत की तरफ से इसाक डार, सेनेटर इरफान सदीकी साहब, राना सनाउल्लाह खान, परवेज़ अशरफ, सैयद नवीद कमर, फारूक सत्तार, इजाज़ुल हक, खालिद हुसैन मुगस्सी और अलीम खान। अब आ जाएँ इस बात पर कि आलामिया क्या है। आलामिया जो जारी हुआ उसमें लिखा गया कि पीटीआई कमेटी के सरबराह उमर अयूब खान साहब और दीगर अरकान ने तफसील से अपना नुक्ता नज़र पेश किया। उन्होंने पीटीआई के बानी चेयरमैन इमरान खान साहब समेत पार्टी के लीडर्स और कारकुनान की रिहाई का मुतालबा किया। उन्होंने ये भी कहा कि हुकूमत को ज़मानतों के हसूल में हायल नहीं होना चाहिए। उन्होंने 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात पर जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा किया ताकि हक़ाइक़ पूरी तरह सामने आ सकें। पीटीआई कमेटी ने आगाह किया कि तहरीरी तौर पर चार्टर ऑफ डिमांड पेश करने के लिए हमें अडियाला जेल में बानी पीटीआई इमरान खान साहब से मुलाकात, मुशावरत और रहनुमाई हासिल करने का मौका फराहम किया जाए। उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब ने यह मुज़ाकराती अमल शुरू करने की इजाज़त दी है, लिहाजा इसे मस्बत तरीके से जारी रखने के लिए उनकी हदायत बहुत ज़रूरी हैं। पीटीआई कमेटी ने कहा कि इमरान खान साहब से मुशावरत और रहनुमाई के बाद अगली मीटिंग में चार्टर ऑफ डिमांड बाकायदा तहरीरी शक्ल में पेश कर दिया जाएगा। हुकूमती पार्लिमानी कमेटी की तरफ से नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद इसाक डार साहब ने कहा कि गुज़िश्ता मीटिंग में किए गए फैसले के तहत हमें तवक्को थी कि आज पीटीआई तहरीरी तौर पर अपने मुतालबात पेश करेगी ताकि मुज़ाकरात का अमल आगे बढ़ाया जा सके। ताहम उन्होंने कहा कि हमें कोई एतराज़ नहीं कि पीटीआई कमेटी इमरान खान साहब से रहनुमाई हासिल करने के बाद अपना चार्टर ऑफ डिमांड लाए ताकि दोनों कमेटियाँ मामलात को खुश उसलूबी से आगे बढ़ा सकें। तय पाया कि पीटीआई कमेटी की इमरान खान साहब से मुलाकात के बाद अगले हफ्ते दोनों कमेटियों की तीसरी नशिस्त की तारीख का तयन किया जाएगा। अच्छा, आप देखें ना कि इमरान खान साहब एक तरफ आप कहते हैं कि इंतशारी, आप कहते हैं फसादी, आप कहते हैं कि मरीम नवाज़ कहते हैं कि इनको ऐसे डील करो जैसे दहशतगर्दों को डील किया जाता है। आप बानी चेयरमैन नहीं, आप इमरान खान साहब। तो ये मामला इतना सादा नहीं है। लेकिन इख्तिताम वहीं पे करूँगा जहाँ से शुरू किया था कि या तो पस पर्दा बहुत बड़ी को पेशरफ्त हो गई है या फिर ये बहुत बड़ा ट्रैप है। लेकिन ये बात एक हकीकत है, जो पॉइंट्स मैंने आपके सामने रखे कि ये पॉइंट्स इमरान खान साहब के पास गए हैं, ये जो पॉइंट्स हैं ये बताते हैं कि इस निज़ाम ने इमरान खान साहब से रहम की अपील कर दी है। अब इमरान खान कितना रहम करते हैं इस निज़ाम के साथ, ये आने वाले दिन बताएंगे। मुझे अपनी दुआ में याद रखें। अल्लाह की इमाम साहब का हामी नासरो। अल्लाह हाफ़िज़।